बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज सुबह जैसा कि आप सबको मालूम है कि आज मरियम नवाज शरीफ साहिबा लाहौर के दूसरे अतराफ गज्जू मत्ता से लेकर दाता दरबार तक लाहौर के शहरियों को खुद 13 दिसंबर के जलसे के लिए इनवाइट करने जा रही हैं और आज ही सुबह ये इत्ला मिली है कि जिस जगह के जिन मकामात के ऊपर उनकी रैली गुजरेगी वहां एक मकाम पर जो चीफ ऑर्गेनाइजर हैं लाहौर के पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के तौसीफ शाह साहब और चौधरी बाकर हुसैन साहब, उनको इमरान साहब के हुक्म के ऊपर गिरफ्तार कर लिया गया है। वो इमरान साहब जो कहते थे कि ऑपोजिशन एहतजाज करे मैं कंटेनर दूंगा, वो इमरान साहब जो कहते थे कि ऑपोजिशन एहतजाज करे मैं कुर्सियां दूंगा, आज उनके कहने पर तौसीफ शाह साहब को और चौधरी बाकर हुसैन साहब को गिरफ्तार किया गया है। मैं उसकी शदीद मजम्मत करती हूं और मजम्मत के साथ साथ मैं वार्निंग देती हूं कि उनको फौरी तौर पर रिहा किया जाए, नहीं तो अगर कोई इंतशार हुआ, अगर कारकुनान ने रिएक्ट किया, अगर किसी किस्म की ऐसी सूरत हाल पैदा हुई जो खतरनाक होगी, उसके जिम्मेदार पंजाब हुकूमत और इमरान साहब होंगे। तो मैं दो टोक अल्फाज में ये कहना चाहती हूं कि उनको फौरी तौर पर रिहा किया जाए। और मैं आवाम को एक खुशखबरी सुनाना चाहती हूं। पहली खुशखबरी आपको सुनाई थी और पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट की एक फतह कि जलसा नहीं रुकेगा। ना कोयटा का रुका, ना गुजरांवाला का रुका, ना पेशावर का रुका, ना मुल्तान का रुका। इसी किस्म के होछे हथकंडे इस्तेमाल किए गए, मुंह पर हाथ फेर कर धमकी दी गई, गाली दी गई, गिरफ्तारियों की धमकी दी गई, कोई जलसा नहीं रुका। जितनी गिरफ्तारियां हुई उतना ही कामयाब जलसा हुआ। ये बात तो हुकूमत को समझ आ गई, इसलिए रोज कहते हैं जलसा नहीं रोकेंगे। जलसा रुकता नहीं है, अवामी ताकत रुकती नहीं है, अवामी रद्द अमल रुकता नहीं है, अवामी फैसला रुकता नहीं है। आप जितने मर्जी कारकुनान को गिरफ्तार करें, आप जितनी मर्जी धमकी दें, आप मुंह पर हाथ मार के मुक्के दिखाकर ईंटें तोड़कर ये होछी हरकतें करके ये खौफ में मुब्तला हुकूमत सिलेक्टेड ने एक दफा फिर अपनी औकात दिखा दी। तो दूसरी खुशखबरी आवाम के लिए एक और है। जैसे इनसे जलसा नहीं रुकता क्योंकि जलसा अवामी ताकत होता है, इसलिए दूसरी खुशखबरी 13 दिसंबर से पहले आवाम को मिल गई कि अब इमरान साहब का मुकाबला पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट से नहीं है। इस बात का सबूत है कि इमरान साहब का मुकाबला डीजे बट से शुरू हो चुका है। यह है औकात इस सिलेक्टेड की, जो पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट से मुकाबला करने चले थे। वोट चोर सिलेक्टेड हुकूमती टोला, आटा चीनी चोर, बिजली गैस चोर, लोगों की दवाइयां चोरी हो गई, लोगों की नौकरी रोजगार चोरी हो गया, मईशत का जनाजा निकल गया। उनको एक बात समझ आ गई कि पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट जो है वो अवामी तहरीक है, वो अवाम का रद्द अमल है आपके खिलाफ। तो ये बात तो समझ आ गई। उन्होंने कहा जलसा नहीं रोकेंगे। अब दूसरी बात भी समझ आ गई कि पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट अवामी तहरीक का मुकाबला नहीं कर सकते, इसलिए कल से 13 दिसंबर से पहले ही सिलेक्टेड वजीर आजम का मुकाबला वो बेचारे डीजे बट से शुरू हो गया। सिलेक्टेड वजीर आजम का मुकाबला कुर्सियां लगाने वाले जो जलसे में हैं उनसे शुरू हो गया है। कुर्सियों में बैठने वालों से अभी शुरू नहीं हुआ। जो मुंतजमीन हैं उनको धमकी देता हो वजीर आजम,
कुर्सियां लगाने वाले को धमकी देता हो वजीर आजम, तो वो वजीर आजम सिलेक्टेड ही होता है। वो वजीर आजम आटा चीनी चोर ही होता है। वो वजीर आजम गैस बिजली चोर ही होता है। वो वजीर आजम नालायक होता है, नाअहल होता है, और उसको ये बात मालूम होती है कि वो वोट चोर होता है, वो मुंतखब नहीं, वो सिलेक्टेड होता है। जो जलसे की कुर्सियां लगाने वाले के साथ मुकाबला करता है। तो ये एक और खुशखबरी है। अब इसके बाद मैं ये जरूर कहना चाहूंगी कि इमरान साहब को ईसीएल पे डाल दिया जाए, क्योंकि डीजे भट्ट साहब के साथ मुकाबले के बाद खौफ का ये आलम है कि इन्होंने भाग जाना है। वजीर आजम सिलेक्टेड वोट चोर समेत तमाम कराए के तर्जुमान भागने वाले हैं, क्योंकि इस सतह के ऊपर मुकाबला शुरू हो चुका है। तो इन सब को ईसीएल पे डाला जाए, इन सब की गिरफ्तारियों के लिए फोर्स को तानियात किया जाए एयरपोर्ट्स के ऊपर, क्योंकि इन्होंने भाग जाना है। ये बात है इस सबूत का कि डीजे भट्ट साहब को गिरफ्तार कर लिया गया। ये बात है इस सबूत का कि मीनारे पाकिस्तान पर पानी छोड़ दिया गया। ये बात है इस सबूत का कि आज तौसीफ शाह साहब, जो कि इंतजामात कर रहे थे, जो मुंतजमीन में शामिल थे मुस्लिम लीग नून की तरफ से, और आज इस्तकबालिया था मरियम नवाज शरीफ साहिबा की जो रैली निकलनी है, उसमें तौसीफ शाह साहब और चौधरी बाकर साहब को गिरफ्तार कर लिया गया है। ये सबूत है इस बात का कि हचकोले खाती, खौफजदा, डरी हुई, बुज़दिल, वोट चोर हुकूमत घर जा चुकी है। और मैं एक दफा फिर शदीद मजम्मत करती हूं, लाहौर की रैली देखकर मरियम नवाज की औसान खता हो चुके हैं, बिलों में घुस चुके हैं, और आज की बुज़दिलाना हरकत ना अवामी तहरीक को रोकेगी, ना 13 दिसंबर के जलसे को रोकेगी। फौरी तौर पर उनको रिहा किया जाए, ये हमारा मुतालबा है। और जो सिलेक्टेड वोट चोर हुकूमत, आटा चीनी चोर, गैस चोर, बिजली चोर, दवाई चोर, रोजगार, मईशत तबाह कर दी, वो इस औकात पर आ गई है कि जिन लोगों ने इनके जलसे में कुर्सियां लगाई थीं, जिसके कंधे पर हाथ रखकर शाबाश दी थी, आज वो डीजे भट्ट भी सोचता होगा कि मैंने क्या किया था। वो भी सोचता होगा कि मैं कीता की सी, मैं किदी मदद कीती सी। ये अपने मोहसिनों, उन तमाम लोगों जो इनकी मदद करते हैं मुश्किल वक्त में, आज कोई इनके साथ खड़ा नहीं है। आज कोई वो लोग जो इनके दाएं और बाएं खड़े होते थे, जो इनका बाजू थे, जो इनकी ताकत थे, उनके साथ एहसान फरामोशी की, क्योंकि ये इनकी घुट्टी में शामिल है। इन्होंने बेचारे डीजे भट्ट साहब को नहीं छोड़ा। खुदा का खौफ करें, रोटी छीन ली, आटा छीन लिया, जमहूरी हक छीन लिया, इज़हारे राय छीन ली, दवाई छीन ली। खुदा के लिए ये जमहूरी हक अवाम का मत छीने। ये आजाद शहरी हैं, ये पाकिस्तान के आजाद शहरी हैं। इनको गुलाम बनाने की कोशिश ना करें, ना ये फाशिज्म, फाशिस्ट जो आमराना सोच इस वक्त मुल्क पर मुसल्लत है, उससे बाज आएं। ऐसी सूरत हाल ना पैदा करें जो मुल्क के लिए खतरनाक हो। होश के नाखून लें। और मैं आपको आखिर में ये बताना चाहती हूं कि इंशाअल्लाह आज की रैली भी होगी। मरियम नवाज शरीफ साहिबा गज्जू मत्ता से दाता दरबार तक रैली निकालेंगी, लाहौरियों को इनवाइट करेंगी। आपने गिरफ्तारियां करनी है करें, आप एफआईआर काटने का रिकॉर्ड बनाएं, हम कुर्सियां लगाने का रिकॉर्ड बनाएंगे। आप एफआईआर काटें, हम फ्रेम करके घरों में लगाएंगे। आप एफआईआर काटें, हम गले का हार बनाएंगे। इसलिए इस किस्म की होची हरकतें ना करें। और मेरा पैगाम है लाहौर के शहरियों को, तमाम पीडीएम की जमातों के कारकुनान को, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के कारकुनान को, कि ये आखिरी मरला है। ये बुज़दिल घर जाने वाले हैं, ये इस्तीफे से पहले घर जाने वाले हैं।
یہ ان کے جو اس وقت حالات ہیں وہ اس بات کی تصدیق ہیں کہ یہ نفسیاتی جنگ ہار چکے ہیں اور جمہوری جنگ ہار چکے ہیں، عوام کی طاقت کے آگے جھک چکے ہیں۔ اس لیے عوام 13 دسمبر کو آٹا، چینی، ووٹ چوری، گیس، بجلی چوری، معیشت تباہ، روزگار تباہ، کوئی شعبہ نہیں چھوڑا ان لوگوں نے، اس کے خلاف نکلیں گے اور انشاءاللہ 13 دسمبر پر آپ سے ملاقات ہوگی۔ میڈم یہ بتا دیجیے، یہ بتائیے گا کہ اب گرفتاریاں شروع ہو چکی ہیں، آپ کا نیا عمل کیا ہوگا 13 دسمبر کے جلسے کے حوالے سے؟ دوسرا میرا یہ سوال ہے، اب بھی کچھ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ پیپلز پارٹی استعفوں کے حوالے سے جانچ کا شکار ہے۔ کل آپ اس میٹنگ میں موجود تھی جس میں مریم نواز بھی تھیں اور بلاول بھٹو زرداری بھی تھے، جبکہ پیپلز پارٹی اس وقت استعفے دینے میں مکمل طور پر تائید کر رہی ہے، کیا کہیں گے؟ دیکھیں، ہمارا پہلے تو لائے عمل آپ نے پوچھا کہ ان گرفتاریوں کے بعد کیا ہوگا۔ اس گرفتاریوں کے بعد لائے عمل ایک ہی ہے کہ جلسہ تو ہوگا، 13 دسمبر کو مینار پاکستان پہ ہوگا اور انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے وہ گھڑی جو کہ ایک فیصلہ کن گھڑی ہے، وہ 13 دسمبر کو جو اعلان ہونے جا رہا ہے وہ پاکستان کی عوام ان آٹا، چینی، ووٹ چوروں سے چھٹکارا حاصل کرے گی اور آپ جس طرح مرضی کی گرفتاریاں کر لیں، آپ نے جو کرنا ہے کر لیں، جلسہ تو ہوگا۔ دوسرا سوال آپ کا، جو پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ کے اندر تمام جماعتوں کا اتحاد ہے اور استعفیٰ جو ہے وہ آل پارٹی کانفرنس جو ہوئی تھی APC، اس میں تمام جماعتوں نے دستخط کیے تھے۔ اس کے بعد جو پرسوں سربراہی میٹنگ ہوئی اسلام آباد میں، وہاں بھی تمام جماعتوں نے یہ فیصلہ کیا ہے اور آپ نے دیکھا ہے کہ ابھی باضابطہ طور پر پارٹیوں نے یہ نہیں کہا، لیکن جو استعفوں کی بارش ہے اور جو یہ کہتے تھے کہ کوئی استعفیٰ نہیں دے گا، ان کو منہ چڑھا رہے ہیں وہ استعفے، ان کے منہ پر تھپڑ ہیں وہ استعفے جو اس قسم کی بات کر رہے تھے۔ اور جیسے کہ کل بلاول صاحب نے کہا کہ ہم ایک پیج پر بھی ہیں اور ہم ایک سٹیج پر بھی ہیں، اور اسی طرح کل انہوں نے دوبارہ ان سے بھی سوال ہوا کہ استعفے کے بارے میں، تو یہ وہ لوگ کہتے ہیں جن کی ٹانگیں ان استعفوں کی وجہ سے کانپ رہی ہیں اور جو اس خوف میں مبتلا ہیں کہ جو پارلیمان ہے اور جو کانسٹیٹیوشنل کرائسس ہے اس ملک میں، اس کے بعد یہ کیا کریں گے۔ اب تک میڈم یہ بتا دیں کہ کل کتنے استعفے آپ کو موصول ہو چکے ہیں اور کتنے کارکنان یا رہنما آپ کے گرفتار؟ مجھے کیا یہ استعفے دینے کی نوبت بھی آ جائے گی کہ نہیں؟ بے شمار استعفے آپ نے دیکھا کہ ابھی تک پارٹی نے باضابطہ نہیں اعلان کیا، لیکن بے شمار استعفے، اور استعفوں سے زیادہ ان کا جو کنٹینٹ ہے، جو استعفے میں لکھا ہے، میں آپ سے گزارش کروں گی کہ آپ لوگ جو استعفے ممبران دے رہے ہیں، اور مجھے تو ڈر یہ ہے کہ، اور مجھے یقین ہے کہ جو استعفے آ رہے ہیں، جو ان کا کنٹینٹ ہے، اس سے مجھے یہ یقین محکم ہے کہ PTI پاکستان تحریک انصاف کے جو ممبران ہیں وہ بھی استعفے دیں گے، کیونکہ یہ ملک کا معاملہ ہے، یہ ملک کی عوام کا معاملہ ہے، یہ ملک کے روزگار کا معاملہ ہے، یہ ملک کی سلامتی کا معاملہ ہے، یہ عوام کے روزگار، معیشت، آٹا، چینی چوروں کے خلاف تحریک ہے۔ اس میں پاکستان تحریک انصاف کے جو ممبر ہیں وہ بھی پیچھے نہیں رہیں گے۔ بات کی ہے تو کسی بھی استعفے میں، جیسا کہ آپ کا فوکس ہے ووٹ کو عزت دو، کسی استعفے میں یہ نہیں لکھا کسی بندے نے کہ اس وجہ سے ہم لوگ استعفے دیں۔ مجھے حیرانگی ہوئی آپ کی بات پہ، میں آپ کو پرسنلی وہ استعفے واٹس ایپ کر دوں گی جس میں ووٹ چور، سلیکٹڈ اور 2018 میں مسلط کی ہوئی حکومت، نالائق، نااہل، ووٹ چور اور ووٹ کو عزت دو کہ لائنز جو ہیں ہر استعفے کا حصہ ہیں، اور میں آپ کو واٹس ایپ کروں گی۔ جی بالکل، یہ احمد حمید کے استعفے میں بھی یہ چیزیں لکھی ہوئی ہیں۔ ایک ہوتا ہے اف اینڈ بٹ، کیا آپ کو یاد ہے، آپ کو سوچا آپ نے کہ اف پیپلز پارٹی ڈینائڈ، There are no ifs and buts in Pakistan Democratic Movement، کیونکہ یہ عوام کا فیصلہ ہے اور عوام جب فیصلہ کر لیتی ہے تو اس کے جو اثرات ہیں وہ DJ بٹ کی گرفتاری میں نظر آتے ہیں۔ اچھا میڈم، منحرف اراکین اسمبلی میں سے جنہوں نے وزیر اعلیٰ پنجاب سے ملاقات کی حکومتی عہدیداران سے، ان میں سے بھی کسی نے استعفیٰ دی ہے؟ میں نے جیسے پہلے کہا کہ مجھے پتہ نہیں ہے، لیکن میں نے آپ کو یہ بھی کہا کہ مجھے یقین ہے کہ مسلم لیگ نون کے علاوہ پاکستان تحریک انصاف بھی استعفے دے گی، تو ظاہر ہے پھر سب استعفے دیں گے۔